औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह 66 से लेकर 81 तक की आयत और उसमें मौजूद अहम वाक़यात को समझने की कोशिश करेंगे। पिछली वीडियो में हमने 65 तक इख्तिताम किया था, जिसमें जो हमने हफ्ते के दिन शिकार करने के हवाले से वाक़या जाना था, उसी से रिलेटेड एक अहम बात थी। इंशाअल्लाह पहले मैं उसको बयान करूँगी और उसके बाद हम इंशाअल्लाह तर्जुमे की तरफ जाएंगे पहले, और उसके बाद जो है उसकी तफसीर आपके सामने पेश करूँगी। तो पिछले वाक़ये में जिसमें हफ्ते के दिन शिकार करने का जो जिक्र मौजूद था, तो उसमें एक अहम नुक्ता है, उसको मैं आपके सामने पेश करती हूँ। वो ये है कि उन्होंने क्या किया था, जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो कौम थी यानी बनी इसराइल जो थे, उन्होंने हीला किया था दरअसल, ठीक है। यानी एक चीज़ मना की गई, उसके लिए कोई ऐसा तरीका निकालना जिससे वो चीज़ जायज़ हो जाए, इसको हीला कहते हैं, ठीक है। तो ऐसा करना हराम है। हुक्म शरई को बातिल करने के लिए हीला करना, ठीक है। जो आपको हुक्म शरा किसी चीज़ का हुक्म देती है और उसको गलत साबित करने के लिए या उसको चेंज करने के लिए किसी भी तरह का हीला करना, जैसे इनको कहा गया था हफ्ते के दिन शिकार ना करें, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जो है छोटी छोटी क्यारियाँ बना लिया, उसके ज़रिए से उनको पानी को भी स्टोर किया और घड़ों के अंदर, और मछलियाँ भी उसके अंदर जमा हो जाती थी, तो दरअसल तो ही शिकार करना ही पाया गया। तो इस तरह की कोई जो है अमल करना जिससे वो नाजायज़ काम जायज़ हो जाए, इसे हीला कहते हैं, ठीक है। और इस तरह करना हराम है। तो लिहाजा इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए कि इंसान, हम भी जो है बहुत सारे इंसान जो है शैतानी जो है वसवसे उसके भी आते हैं। बाज़ औक़ात जो है जो नाजायज़ चीज़ है, जो ऑलरेडी हराम है, तो उसमें हीले बहाने करने की कोशिश करते हैं, उसे जायज़ करने की कोशिश करते हैं। तो याद रखिएगा ऐसा करना हराम है। अब हम चलते हैं इसकी मज़ीद आयतों की तरफ, जो आयत नंबर 66 से हमें पढ़ना था। तो सबसे पहले 66 से लेकर 72 तक जो है आयत मैं आपके सामने इस वक्त पेश करती हूँ, क्योंकि उसमें एक ही वाक़या है। तो तर्जुमा उसका सुन लेते हैं, उसके बाद इसकी तफसीर की तरफ चलते हैं, उसके बाद में बाद की आयत को आपके सामने पेश करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमने ये वाक़या उस वक्त के लोगों और उनके बाद वाले लोगों के लिए इबरत और परहेजगारों के लिए नसीहत बना दिया। कौन सा वाक़या? जो हमने पिछला अभी जिक्र किया। अब हम चलते हैं आगे। और याद करो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि गाय ज़बह करो, तो उन्होंने कहा कि क्या आप हमारे साथ मजाक करते हैं? मूसा ने फरमाया कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। उन्होंने कहा कि आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे कि वो गाय कैसी है। फरमाया अल्लाह फरमाता है वो एक ऐसी गाय है जो ना तो बूढ़ी है और ना बिल्कुल कम उम्र है, बल्कि उन दोनों के दरमियान है। तो वो करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। उन्होंने कहा आप अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें बता दे कि उस गाय का रंग क्या है। फरमाया अल्लाह फरमाता है वो पीले रंग की गाय है जिसका रंग बहुत ही गहरा है और गाय देखने वालों को खुशी देती है। उन्होंने कहा आप अपने रब से दुआ कीजिए कि हमारे लिए वाज़ेह तौर पर बयान कर दे कि वो गाय कैसी है, क्योंकि बेशक गाय हम पर मुश्तबा हो गई है और अगर अल्लाह चाहे तो यकीनन हम राह पालेंगे। मूसा ने फरमाया अल्लाह फरमाता है कि वो एक ऐसी गाय है जिससे ये खिदमत नहीं ली जाती कि वो ज़मीन में हल चलाए और ना वो खेती को पानी देती है, बिल्कुल बेऐब है और उसमें कोई दाग नहीं। ये सुनकर उन्होंने कहा कि अब आप बिल्कुल सही बात पर लाए हैं। फिर उन्होंने उस गाय को ज़बह किया और हालांकि वो ज़बह करते हुए मालूम ना होते थे। और याद करो जब तुमने उस शख्स को कत्ल कर दिया, फिर उसका इल्ज़ाम किसी दूसरे पर डालने लगे, हालांकि अल्लाह जाहिर करने वाला था उसको जिसे तुम छुपा रहे थे। अब चलते हैं अभी जो मैंने आपके सामने तर्जुमा पेश किया उसकी तफसीर की तरफ। इसमें जो वाक़या बयान किया गया है उसका खुलासा क्या है कि यहाँ पे यहूदियों का वो वाक़या याद दिलाया गया जिसमें एक शख्स ने अपने किसी अजीज़ को खुफिया तौर पर कत्ल कर दिया और उसे दूसरे मोहल्ले में डाल दिया और उसकी मीरास भी ले और खून बहा भी मिल जाए। इस तरह इसने ये दावे कर लिए कि इसे खून बहा भी दिलवाया जाए। अब कातिल का पता जो है वो नहीं चल रहा था। वहाँ के लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला हकीकत जो है हमारे ऊपर जाहिर फरमा दे। इस पर हुक्म हुआ कि वो एक गाय को ज़बह करें और इसका कोई हिस्सा जो है वो मकतूल को मारे, वो जिंदा होगा और कातिल के बारे में बता देगा। लोगों ने हैरानी से कहा कि आप अलैहिस्सलाम हमसे मजाक कर रहे हैं, क्योंकि मकतूल का हाल मालूम होने और गाय का तबाह करने में कोई मुनासिबत बज़ाहिर मालूम नहीं होती थी। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं इस बात से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं मजाक करके जाहिलों में से हो जाऊँ।
جب بنی اسرائیل نے سمجھ لیا کہ گائے کا ذبح کرنا جو ہے وہ کوئی مذاق نہیں ہے بلکہ باقاعدہ حکم ہے، تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس کے اوصاف دریافت کیے اور بار بار سوال کر کے وہ لوگ جو ہے اپنی ہی اوپر جو ہے قیدیں تھیں اس کو بڑھانے لگے۔ بالآخر جو ان کے بار بار سوال کرنے کے بعد جو انہیں حکم ہوا تھا، تو اس کے مطابق کیسی گائے ان کو دریافت کرنی تھی؟ ایسی گائے ہو جو نہ بوڑھی ہو نہ بہت کم عمر ہو بلکہ درمیانی عمر کی ہو، بدن پہ کوئی داغ بھی نہ ہو، ایک ہی رنگ کی ہو، رنگ آنکھوں کو بھانے والا ہو، اور اس گائے نے نہ کبھی کھیتی باڑی کی ہو نہ کھیتی کو پانی دیا ہو۔ آخر سوال میں انہوں نے جب آخری سوال کیا تھا تو انہوں نے آخر میں کہا تھا کہ انشاءاللہ جو ہے ہم راہ پا لیں گے۔ بہرحال جب سب کچھ طے ہو گیا تو ان کو تسلی ہو گئی، پھر انہوں نے ایک گائے کی تلاش شروع کر دی۔ ان کے اطراف میں ایسی گائیں صرف ایک ہی تھی، اور اس کا حال یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں ایک صالح شخص تھا، اس کا ایک چھوٹا بچہ تھا، اور ان کے پاس ایک گائے کے بچے کے علاوہ اور کچھ نہ تھا۔ تو انہوں نے کیا کیا، یعنی اس بوڑھے باپ نے اس کی گردن پر مہر لگا کر اللہ کے نام پر اسے جنگل میں چھوڑ دیا اور بارگاہ حق میں عرض کی کہ یا رب، میں اس بچہ کو اس فرزند کے لیے تیرے پاس ودیعت میں رکھتا ہوں، تاکہ جب یہ فرزند یعنی میرا بیٹا بڑا ہو تو یہ اس کے کام آئے۔ اور اس نیک شخص کا انتقال ہو گیا، لیکن وہ بچیا جنگل میں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں پرورش پاتی رہی۔ یہ لڑکا جب بڑا ہوا تو صالح اور متقی اور ماں کا فرما بردار تھا۔ ایک دن اس کی ماں نے کہا کہ اے نور نظر، تیرے باپ نے تیرے لیے فلاں جنگل میں خدا کے نام پر ایک بچیا چھوڑی ہے، اب وہ جوان ہو گئی ہوگی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ تجھے عطا فرمائے اور تو اسے جنگل سے لے آ۔ لڑکا جنگل میں گیا اور اس نے گائے کو جنگل میں دیکھا اور والدہ کی بتائی ہوئی علامتیں اس میں پائیں اور اس کو اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر بلایا تو وہ حاضر ہو گئی۔ وہ جوان اس گائے کو والدہ کی خدمت میں لایا۔ والدہ نے بازار میں جا کر 3 دینار میں فروخت کرنے کا حکم دیا اور یہ شرط رکھی کہ سودا ہونے پر پہلے جو ہے اس کی اجازت حاصل کر لی جائے۔ اس زمانے میں گائے کی قیمت بھی جو تھی وہ اطراف 3 دینار ہی تھی۔ جوان جب اس گائے کو بازار میں لایا تو فرشتے خریدار کی صورت میں آئے اور اس نے گائے کی قیمت 6 دینار لگا دی، مگر یہ شرط رکھی کہ جوان اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا۔ ٹھیک ہے، اس کی ماں نے شرط کیا لگائی تھی کہ 3 دینار میں بھیجو گے لیکن مجھ سے پہلے اجازت لو گے۔ اب بازار میں فرشتے آئے ہیں خریدار بن کر اور اسے وہ 6 دینار جو ہے وہ اسے آفر دے رہے ہیں اور شرط کیا لگا رہے ہیں کہ اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا۔ جوان نے یہ منظر جو ہے منظور نہ کیا اور والدہ سے تمام قصہ کہا۔ اس کی والدہ نے 6 دینار قیمت جو تھی وہ منظور کرنے کی اجازت تو دے دی، مگر بیچنے پر پھر دوبارہ اپنی مرضی یعنی اپنی والدہ کی مرضی دریافت کرنے کی شرط لگا دی۔ اب جوان پھر بازار میں آیا، اس مرتبہ فرشتے نے 12 دینار قیمت لگا دی اور کہا کہ والدہ کی اجازت پہ موقف نہ رکھو، یعنی والدہ سے بنا پوچھے ہی جو ہے یہ سودا کر لو۔ جوان نہ مانا اور والدہ کو اطلاع دی۔ وہ صاحب فراست جو عورت تھی یعنی اس بچے کی ماں تھی، وہ سمجھ گئی تھی کہ یہ خریدار نہیں، یہ کوئی فرشتہ ہے جو آزمائش کے لیے آتا ہے۔ بیٹے سے کہا کہ اب کی مرتبہ اس خریدار سے یہ کہنا کہ اس گائے کو فروخت کیا جائے یا اس کے بارے میں آپ کیا رائے دیتے ہیں؟ تو لڑکے نے یہی کہا تو فرشتے نے جواب دیا کہ ابھی اس کو روکے رکھو، جب بنی اسرائیل خریدنے آئے تو اس کی قیمت یہ مقرر کرنا کہ اس کی کھال میں سونا بھر دیا جائے، یعنی اتنی قیمت جو ہے بنی اسرائیل کے لوگوں سے جو تم سے خریدنے آئے اتنی وصول کرنا۔ جوان گائے کو لے کر گھر آیا اور جب بنی اسرائیل کے لوگ جستجو کرتے ہوئے اس کے مکان پر پہنچے تو یہی قیمت طے کی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ضمانت پر وہ گائے بنی اسرائیل کے سپرد کر دی۔ اس کے بعد بنی اسرائیل نے گائے ذبح کی اور اس کے عضو کو مردے کو مارا تو وہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو گیا، اور اس نے اپنے چچا زاد بھائی کے بارے میں بتایا کہ اس نے مجھے قتل کیا ہے، اور اب اس قاتل کو بھی اقرار کرنا پڑا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر قصاص کا حکم فرمایا۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے مردے کو زندہ کرنے کے اس واقعے سے قیامت کے دن اٹھائے جانے پر دلیل بھی قائم کی۔ کیسے؟ تم سمجھ لو کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے اس مردے کو زندہ کیا ہے اسی طرح وہ قیامت کے دن بھی مردے کو زندہ فرمائے گا، کیونکہ وہ مردے زندہ کرنے پر قادر ہے، اور روز جزا مردے کو زندہ کرنا اور حساب لینا یہ حق ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس پورے واقعے سے حاصل ہونے والی جو اہم مسائل ہیں اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ کہ نبی کے فرمان پر بغیر ہچکچاہٹ جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے۔
ٹھیک ہے، عمل کی بجائے جو ہے وہ عقل کی بنیادوں پر اس پر اعتراضات ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بے ادبوں کا طریقہ ہے۔ اس کے بعد ہے پیغمبر پر جھوٹ، دل لگی اور کسی مذاق کا اڑانا وغیرہ جیسے عیبوں سے انبیاء کرام کی جو ذات ہے وہ پاک ہوتی ہے۔ البتہ خوش طبعی ایک اچھی صفت ہے، محمود صفت ہے، یہ ان میں پائی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ جب گائیں ذبح کرو تو انہوں نے کہا کہ آپ کیا مذاق کرتے ہیں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پہ ناراض ہوئے۔ ٹھیک ہے، تو انبیاء کرام علیہ السلام کی ذات ان تمام عیبوں سے پاک ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ کہ شرعی احکام سے متعلق بیجا بحث کرنا انسان کو مشقت میں جو ہے مبتلا کر دیتا ہے، جیسا کہ ان کے ساتھ ہوا۔ اور حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بنی اسرائیل بحث نہ کرتے تو گائے ذبح کرنا ان کے لیے کافی ہوتا، کوئی شرط وغیرہ ان پہ عائد نہ کی جاتی، لیکن بیجا سوال نے انہیں مشقت میں مبتلا کر دیا، اور ان کے سوال کے نتیجے میں ہی اتنی قید جو ہے لگائی گئی کہ فلاں گائیں ہو، ایسی گائیں ہو، ایسی گائیں ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہاں ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ شرعی احکام میں بیجا اور بلا وجہ کی بحث جو ہے انسان کو مشقت میں مبتلا کر دیتی ہے۔ پھر اگر چوتھا پوائنٹ اس میں سمجھنا چاہیں تو وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ کہنے کی وجہ سے برکت ہوتی ہے۔ اس کی مثال یہاں پہ ہمیں موجود ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اگر بنی اسرائیل جو ہے وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ نہ کہتے تو کبھی وہ گائیں نہ پاتے، یعنی ان کو وہ اس گائے کو تلاش ہی نہ کر پاتے۔ انشاءاللہ کہنے کی برکت سے ہی جو ہے انہیں وہ ایسی گائیں مل گئی۔ پھر اس کے بعد جو ایک اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جو اپنے اہل و عیال کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کرے، اللہ تعالیٰ اس کی عمدہ پرورش فرماتا ہے، جیسے کہ اس بچے کے واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے۔ اور جو اپنا مال جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر اس کی امانت میں دے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت بھی دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کی واضح نشانی اس قرآن مجید کے اندر یہ موجود ہے۔ یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کے اوپر بھروسہ کیا، یقین کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس میں برکت عطا فرمائی۔ پھر جو ہے ایک اور نقطہ جو اس واقعے سے حاصل ہوتا ہے، یہ سمجھ میں آتی ہے بات، وہ کیا ہے کہ والدین کی فرما برداری اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور یہ پسندیدہ عمل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو مال و دولت سے نوازا۔ پھر دوسرا جو آخری نقطہ ہے، اور اسی پہ اس واقعے کا جو ہے ہم اختتام کرتے ہیں، کہ ماں باپ کی خدمت اطاعت کرنے والوں کو دونوں جہانوں میں نفع ہی ملتا ہے، دنیا میں بھی اسے جو ہے برکت اور خیر حاصل ہوتی ہے، اور آخرت میں بھی اس کے لیے یقیناً جو ہے کامیابی ہے۔ تو یہ تو تھا ہمارا واقعہ۔ اب ہم چلتے ہیں مزید آیتوں کی طرف۔ اب کی آیتوں میں منافقین کے بارے میں دوبارہ جو ہے ذکر کیا جا رہا ہے، اور ان کے احوال کا جو ہے ذکر موجود ہے۔ آیت نمبر 75 سے لے کر میں ابھی 82 تک آپ کے سامنے ترجمہ رکھوں گی، پھر اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اے مسلمانوں، کیا تم یہ امید رکھتے ہو کہ تمہاری وجہ سے ایمان لے آئیں گے، حالانکہ ان میں ایک گروہ وہ تھا کہ وہ اللہ کا کلام سنتے تھے اور پھر اسے سمجھ لینے کے بعد جان بوجھ کر بدل دیتے تھے، اور جب یہ مسلمانوں سے ملتے تو کہتے کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، اور جب آپس میں اکیلے ہوتے تو کہتے کیا ان کے سامنے وہ علم بیان کرتے ہو جو اللہ نے تمہارے اوپر کھولا ہے، تاکہ اس کے ذریعے تمہارے رب کی بارگاہ میں تمہارے اوپر حجت قائم کریں۔ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کہ یہ اتنی بات نہیں جانتے تھے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں؟ اور ان میں سے کچھ ان پڑھ ہیں جو کتاب کو نہیں جانتے تھے مگر زبانی پڑھ لینا، یا کچھ اپنی من گھڑت اور صرف وہم و خیال و گمان میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ یہ خدا کی طرف سے ہے کہ اس کے بدلے میں تم تھوڑی سی قیمت حاصل کر لیں۔ تو ان لوگوں کے لیے ان کے ہاتھوں کے لکھے ہوئے کی وجہ سے ہلاکت ہے، اور ان کے لیے ان کمائی کی وجہ سے تباہی و بربادی ہے۔ اور بولے ہمیں تو آگ ہرگز نہ چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن۔ اے حبیب تم فرما دو، کیا تم نے خدا سے کوئی وعدہ لیا ہوا ہے؟ تو اللہ ہرگز وعدہ خلافی نہیں کرے گا، بلکہ تم اللہ پر وہ بات کہہ رہے ہو جس کا تمہیں علم نہیں۔ کیوں نہیں؟ جس نے گناہ کمایا اور اس کی خطا نے اسے گھیراؤ کر لیا، تو وہی لوگ جہنمی ہیں اور وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے وہ جنت والے ہیں اور انہیں ہمیشہ اس میں رہنا ہے۔ یہ تو تھی آیت اور ان کا ترجمہ۔ اب ہم چلتے ہیں کہ یہ جو آیت ہیں وہ کس کے متعلق تھی اور کیوں جو ہے اس کا شان نزول جو ہے وہ کیا ہے۔ انصار صحابہ کرام علیہ رضوان اس بات کے بہت حریص تھے کہ یہودی جو ہیں وہ اسلام قبول کر لیں۔
इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों, क्या तुम ये उम्मीद रखते हो कि ये यहूदी तुम्हारा यकीन करेंगे या तुम्हारी तबलीग की वजह से ईमान ले आएंगे? हालांकि इनमें एक गिरोह वो था जो सिर्फ उलमा पर मुश्तमिल था। वो अल्लाह ताला का कलाम यानी तौरात सुनते थे और फिर उसे समझ लेने के बाद जानबूझकर बदल दिया करते थे। ठीक है, यानी वो कुछ ऐसे भी थे यहूदियों के ग्रोह में से जो तहरीफ किया करते थे। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफात उस किताब में मौजूद थी उसको बदल डाला था और उस गुमान में थे कि कहीं वो ईमान ना ले आए दूसरे लोग। ठीक है, तो यहाँ पे उन्हीं जो है यहूदियों के बारे में जिक्र किया जा रहा है कि ये वो मुनाफिकीन है जो हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। फिर उनमें से एक गिरोह ऐसा भी था जो अनपढ़ था, जो किताब तो नहीं पढ़ते थे, न जानते थे, लेकिन मुफाद परस्त सरदारों के बयानात पर उन्होंने उल्टे सीधे ख्याल व गुमान जो है वो उसमें पड़े हुए थे कि उनकी तो बख्शिश हो जाएगी और यही उनके जो मनगढ़ंत ख्यालात थे उसी में वो खुश थे। तो उसकी भी निशानदेही की है कि ये सिर्फ वहम व गुमान में, उल्टे सीधे ख्यालात में जो है मुब्तला है, ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको भी यहाँ पे कुरान मजीद में देखें हाईलाइट किया गया है, उनसे भी खिताब किया गया है कि ये वो जाहिल हैं जिन्होंने अपने उलमा जो है मुफाद परस्त जो उलमा थे, सरदार थे, उनके बयान सुन के खुद ही लोगों ने गुमान कर लिए कि जो वो उनकी बख्शिश हो जाएगी और सिर्फ 40 दिन या 7 दिन जो है वो जहन्नुम की आग में जाएंगे, इसके अलावा नहीं रहेंगे। उसका भी रद्द किया गया। अब उनके लिए फरमाया कि उनके लिए बर्बादी है, फवैलुल, तो बर्बादी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ फरमा हुए तो उलमाए तौरात यानी तौरात के जो उलमा थे और सरदार थे, उन्हें अंदेशा था कि इनकी रोज़ी जाती रहेगी और सरदारी मिट जाएगी, क्योंकि तौरात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया औसाफ जिक्र किया गया था। जब लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके मुताबिक पाएंगे तो फ़ौरन ईमान ले आएंगे और अपने उलमा और सरदारों को छोड़ देंगे। इस अंदेशे से उन्होंने क्या किया, तौरात में तहरीफ तगय्युर करना शुरू कर दिया और हुलिया मुबारक जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र था उसको उन्होंने बदल दिया और वही जो तहरीफ शुदा जो औसाफ थे वो अवाम में सुनाने लगे और लोग समझते थे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है यकीनन वो ये हस्ती नहीं है। और यहाँ पे उन्हीं के लिए फरमाया गया कि फवैलुल, तो बर्बादी है ऐसे लोगों के लिए जो अपने हाथों से तौरात में मनगढ़ंत बातें लिखते थे और फिर कहते थे कि ये खुदा की तरफ से है और ये अल्लाह ताला की किताब में तहरीफ सिर्फ इसलिए करते थे कि इसके बदले में थोड़ी सी कीमत हासिल कर लें। तो उन लोगों के लिए इनके हाथों के लिखे हुए की वजह से, उनकी कमाई की वजह से तबाही और बर्बादी है। उसी का जिक्र जो है इन आयतों में अभी हमने किया। इसके बाद उनका एक जो बातिल अकीदा था उसका रद्द किया गया है कि यहूदी कहते थे कि दोज़ख में वो हरगिज़ दाखिल ना होंगे मगर चंद मुद्दत के लिए। कितनी मुद्दत के लिए? क्योंकि अबू अजदाद ने बछड़े की जो पूजा की थी उसके बाद यानी वो उस मुद्दत के लिए उस सज़ा उस जिन बछड़े की पूजा की थी नतीजे में कुछ मुद्दत के लिए उनको जहन्नुम में अज़ाब होगा, इसके बाद वो बरी हो जाएंगे। अब कुछ के नज़दीक था 40 दिन और कुछ के नज़दीक था 7 दिन। तो इस आयतों के अंदर जो हमने अभी भी इसमें जिक्र किया था उसमें इसका रद्द किया गया है कि जो तुमने गुमान किया हुआ है, ऐसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि तुम फरमा दो कि क्या तुमने अल्लाह ताला से कोई वादा लिया हुआ है कि वो तुम्हें चंद दिन के लिए जहन्नुम में डालेगा, और अगर ऐसा कोई वादा है तो फिर अल्लाह ताला हरगिज़ वादा खिलाफी नहीं करेगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि हकीकत ये है कि तुम अल्लाह ताला पर झूठ बांध रहे हो और अल्लाह ताला तुमसे ऐसा वादा क्यों करेगा कि तुम जहन्नुम में ज़्यादा अरसा के लिए नहीं रहोगे। हालांकि अल्लाह ताला का तो कानून ये है कि जिसने गुनाह का इर्तिकाब किया और उसके जो गुनाह है उसने उसको घेर लिया, वो कुफर में जा पड़ा, तो वो जहन्नुम में जाएगा और हमेशा हमेशा रहेगा। तो ये तो था आज की हमारी आयत और उसमें मौजूद अहम वाक़यात और उसकी तफसीर, और इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते हम मज़ीद आयतों को समझने की कोशिश करेंगे और उसकी तफसीर को जानेंगे। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि इसको वीडियो को ख़ुद भी सुनें और आगे भी लोगों को शेयर करें और अपनी दुआओं में हम सबको याद रखें। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।